अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कश्मीर न्यूज़ ब्यूरो के लाइव ब्रॉडकास्ट में इस वक्त हम आपसे श्रीनगर से बराह रास्त मुखातिब है। नाज़रीन, एक मरतबा फिर यहाँ पर श्रीनगर की अगर बात करें तो एक और अस्करी कार्रवाई, एक और मिलिटेंट्स का अटैक श्रीनगर के नौगाम इलाके में। अब से कुछ देर पहले मिलिटेंट्स ने बीजेपी के लीडर अनवर खान के घर पर तैनात मुहाफिज एक पुलिस एहलकार पर अंधाधुंध गोलियां चलाई, जिसके बाद गोलियां चलाने के बाद वो जख्मी हुए। अगरचे उन्हें फौरी तौर श्रीनगर के SMHS अस्पताल मुंतकिल किया गया, ताहम अस्पताल पहुंचने के साथ ही डॉक्टरों ने उन्हें मुर्दा करार दिया। पुलिस एहलकार की शनाख्त रमीज राजा के बतौर हुई है। ये जो पुलिस एहलकार है ये बीजेपी के लीडर अनवर खान के मुहाफिज थे, उनके गार्ड थे घर पर श्रीनगर के नौगाम इलाके में। ये इनकी रेजिडेंस है, उनका घर है अनवर खान का। बताएं आपको कि अनवर खान बीजेपी के लीडर है और डिस्ट्रिक्ट बारामूला के वो जनरल सेक्रेटरी है और साथ साथ वो डिस्ट्रिक्ट कुपवारा के इंचार्ज भी हैं इस वक्त अनवर खान। और ये भी पुलिस ज़राए से हमें मालूम हुआ है कि अनवर खान जब ये अटैक हुआ मिलिटेंट्स का, जब ये अटैक हुआ अस्करी पसंदों का, तो अनवर खान उस वक्त घर पे मौजूद नहीं थे। वहाँ पर उनके जो गार्ड थे, जो मुहाफिज थे, ये पुलिस एहलकार रमीज राजा, उन पे मिलिटेंट्स ने अटैक किया और इस दौरान वो रमीज राजा जख्मी हुए। और साथ साथ ये भी पता चला है कि उनके पास जो AK-47 राइफल थी वो भी मिलिटेंट्स ने छीन ली और वहाँ से अटैक करने के बाद फरार हुए हैं। नाज़रीन, हम अगर देखा जाए तो मुसलसल जो मिलिटेंट्स के अटैक्स हैं, जो मिलिटेंट्स इंसिडेंट्स हैं, अस्करी कार्रवाइयाँ हैं, वो बदस्तूर इस वक्त वादी कश्मीर में जारी है। और इससे पहले कुछ दिन कबल हमने देखा कि डिस्ट्रिक्ट बारामूला के सोपोर इलाके में म्यूनसिपल ऑफिस पे मिलिटेंट्स ने अटैक किया था और वहाँ पर भी एक मीटिंग होने वाली थी। जो मीटिंग वहाँ पे काउंसलर्स की होने वाली थी, वहाँ पे 5 सरपंच भी उस मीटिंग का हिस्सा थे और इस दौरान वहाँ पे उस म्यूनसिपल ऑफिस में मिलिटेंट्स ने अटैक किया, जिस दौरान एक पुलिस PSO समेत 2 काउंसलर्स उसमें भी जांबा किए गए थे। उसके बाद वहाँ से भी मिलिटेंट जो है फरार होने में कामयाब हुए थे। और इसी हफ्ते की अगर बात करें तो पिछले हफ्ते की अगर बात करें तो श्रीनगर के लावेपुरा इलाके में मिलिटेंट्स ने अटैक किया था। उस अटैक में CRPF के 3 एहलकार जो है वो मारे गए थे और 2 एहलकार जो है CRPF के उस अटैक में मारे गए थे। और इसके अलावा एनकाउंटर्स की अगर बात करें तो मुसलसल इस मार्च के महीने में अटैक हो रहे हैं। और सोपोर में जो मिलिटेंट्स का अटैक हुआ था म्यूनसिपल काउंसिल ऑफिस पे, उसके बाद IGP कश्मीर विजय कुमार की प्रेस कॉन्फ्रेंस आई थी और विजय कुमार ने मीडिया नुमाइंदों से जब बात की तो उनका यही कहना था कि वहाँ पे सिक्योरिटी लैप्स हुआ था और उसके बाद जो है 4 PSOs को उन्होंने सस्पेंड करने के अहकामात भी जारी किए थे। और अगर श्रीनगर सिटी की बात करें तो यहाँ पर भी जो है अब काफ़ी सर्विलेंस की जा रही है, निगरानी ली जा रही है सिक्योरिटी एजेंसीज की तरफ से। लेकिन IGP का यही कहना था कि जो सोपोर का अटैक हुआ था वो सिक्योरिटी लैप्स था। लेकिन अब कुछ दिन के बाद ही 2 दिन की गैप के बाद आज श्रीनगर के नौगाम इलाके में मिलिटेंट्स ने अटैक किया और इस मिलिटेंट अटैक में एक और जो है पुलिस एहलकार अपनी जान गंवा बैठा। और नाज़रीन, अगर इस मार्च की बात करें तो मार्च में बहुत बड़े मिलिटेंट इंसिडेंट्स हुए हैं, या हम यूँ कहें कि एनकाउंटर्स हुए हैं, चाहे हम नॉर्थ कश्मीर की बात करें, सेंट्रल कश्मीर की बात करें या साउथ कश्मीर की बात करें। सोपोर के तुर्की शरीफ इलाके में एनकाउंटर इसी महीने में हुआ था, जिसमें जो है एक कमांडर को वहाँ पे मारा गया था। उसके बाद शोपियान डिस्ट्रिक्ट में भी एक कमांडर सज्जाद अफगानी को सिक्योरिटी फोर्सेस ने एनकाउंटर के दौरान मारा था। और उसके बाद एनकाउंटर्स का जो सिलसिला है वो बदस्तूर देखने को मिला। और अब कुछ एक दो दिन की गैप के बाद लगातार जो है मिलिटेंट्स इंसिडेंट्स में इजाफा हुआ है। लेकिन अब देखा ये जाए कि अब ये एक और जो ट्रेंड है बढ़ रहा है यहाँ पे मिलिटेंट्स अटैक्स में, वो ये कि हमने देखा कि जो सोपोर का अटैक हुआ था वो भी एक मखसूस पॉलिटिकल पार्टी के जो है मेंबर्स थे या लीडर्स आप यूँ कहें, उन पे अटैक किया था, जिसमें जो 2 काउंसलर्स मारे गए थे, दोनों का ताल्लुक बीजेपी से था। और आज जो अटैक हुआ है ये भी बीजेपी से ताल्लुक रखते हैं। अनवर खान, मैंने पहले ही कहा कि ये डिस्ट्रिक्ट जनरल सेक्रेटरी है बारामूला के और कुपवारा से इनके इंचार्ज है, कुपवारा इंचार्ज है ये।
اور وہ اپنے ریزیڈنس پہ موجود نہیں تھے. یہ اصل میں ان پہ اٹیک تھا. کیا پولیس کا کیا کچھ کہنا ہے وہ بھی ابھی سامنے آنا باقی ہے. تاہم اس اٹیک کی جو ہے پولیس کنفرمیشن بالکل ہوئی ہے کہ سری نگر کے نوگام علاقے میں یہ اٹیک اب سے کچھ دیر پہلے ہوا ہے, جس میں پولیس کا ایک اہلکار رمیز راجہ نامی زخمی ہوا. ان سے جو ان کے پاس جو AK-47 رائفل تھی وہ چھین لی گئی اور زخمیوں کے بعد انہیں سری نگر کے SMHS ہسپتال پہنچایا گیا. تاہم زخموں کی تاب نہ لا کر وہ پولیس اہلکار دم توڑ بیٹھا اور یوں ایک اور پولیس اہلکار کی یہاں پہ موت واقع ہوئے. ناظرین, مسلسل اٹیکس ہو رہے ہیں, انسیڈنٹس ملٹنٹ اٹیکس کا جو اضافہ ہے وہ دیکھنے کو مل رہا. حالانکہ اگر دیکھا جائے تو اسی فروری کے آخری ہفتے میں ہم نے دیکھا کہ منسٹری آف ہوم یعنی آفٹر دا ایبروگیشن آف آرٹیکل 370-35A جو یوٹی کنورٹ کی گئی تھی, جموں کشمیر کو یوٹی میں کنورٹ کی گئی تھی, اس پس منظر میں اس تناظر میں یہ دیا تھا اس میں آئی ہے. لیکن دیکھا تو فروری کے آخر تک صرف 8 ملٹنٹ اٹیکس آئے. لیکن جو ہی مارچ کا مہینہ شروع ہوا, اس مارچ کے مہینے میں پچھلے مہینے کی میں بات کر رہا ہوں, لگاتار جو ہے مارچ کے مہینے میں اٹیکس ہوتے گئے. لیکن آج ایک اور اٹیک ہوا, اس سے پہلے سوپور میں بھی اٹیک ہوا تھا. تو کہیں نہ کہیں جو ہے اب لگاتار جو ہے وہاں پہ دیکھنے کو مل رہا ہے کہ ملیٹنٹ انسیڈنٹس میں اضافہ ہو رہا ہے. ناظرین, اب دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا جو IGP کشمیر وجے کمار نے پہلے ہی کہا کہ کہیں نہ کہیں سیکورٹی لیپس ہے, یہ لیپس کہاں پہ ہے, یہ سیکورٹی ایجنسیز کا کام ہے, کیسے وہ اس چیز کو دیکھ رہے ہیں. اور تو ناظرین, ہماری مسلسل اس حوالے سے نظر رہے گی کہ کیا کچھ ان کا کہنا ہے اس کے بعد, کیونکہ اب جو ہے آخری رسومات بھی انجام دی جائے گی پولیس اہلکار کی. اس کے بعد کیا کچھ کہیں گے سیکورٹی کے جو پولیس کے جو اعلیٰ حکام ہے, چاہے DGP ہو یا پھر IGP کشمیر ہو, ان کا اور مزید کیا کچھ کہنا, اس حوالے سے یہ دیکھنا ضروری ہے. اور ساتھ ساتھ یہ بھی دیکھنا ضروری ہے کہ جو یہاں کی جو ریجنل پولیٹیکل پارٹیز ہے یا جو سیاسی جماعتیں ہیں مین اسٹریم کی, چاہے نیشنل کانفرنس کی بات کریں, BJP کی بات کریں, پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کی بات کریں, انڈین نیشنل کانگریس کی بات کریں, آپ اپنی پارٹی ہو یا پیپلز کانفرنس ہو, سبھی یہ مین اسٹریم پولیٹیکل پارٹیز کے لیے میٹر آف کنسرن ہے اس ٹائم کہ یہاں پہ جو ملیٹنٹ اٹیکس ہے یہ اب یہاں پہ دن دہاڑے ہو رہے ہیں اور وہ بھی پولیٹیکل لیڈرز پہ یہ اٹیکس ہو رہے ہیں. اب سیکورٹی اہلکار جو ہے اس میں جان گنوا بیٹھ رہے ہیں, تو ان کا بھی ریئیکشن جو ہے وہ اب آنا, وہ اس کا بھی ہمیں اب انتظار ہے. ابھی تک حالانکہ کوئی ریئیکشن اس حوالے سے ابھی تک ہمارے پاس نہیں آیا. تو ناظرین, کیا کچھ صورتحال رہے گی, مسلسل ہم اس پہ نظر بناتے رہیں گے. چلتے پھر سے ہم آپ کو اپڈیٹ کریں کہ سری نگر کی نوگام علاقے میں آج ملیٹنٹس نے اٹیک کیا BJP کے لیڈر انور خان کے گھر پہ. تاہم انور خان اگرچہ وہاں پہ موجود نہیں تھے, لیکن گھر پہ تعینات محافظ پولیس اہلکار جن کی شناخت رمیز راجہ کے بطور ہوئی ہے, وہ زخمی ہوئے اس ملیٹنٹ اٹیک میں اور اس کے بعد انہیں سری نگر کے SMHS ہسپتال پہنچایا گیا. تاہم ڈاکٹروں نے وہاں پہ اسے مردہ قرار دیا اور اس وقت پورا جو نوگام کا جس علاقے میں یہ اٹیک ہوا ہے اس علاقے کو سیکورٹی فورسز نے اس وقت ہر جو انٹری ایگزٹ پوائنٹ سے بند کیا ہے. کارڈننگ سرچ آپریشن شروع کیا گیا ہے. وہاں پر پولیس, آرمی, CRPF اور جو دیگر سیکورٹی ایجنسیز ہیں وہ انہوں نے آپریشن میں تیزی لائی ہے. جو نیبڈ ملیٹنٹس یعنی کہ ملیٹنٹس کو وہاں پہ پکڑنے کے لیے اس وقت وہاں پہ جو ہے سرچ آپریشن شروع کر دیا گیا ہے. کیا کچھ نکلے گا یا کیا کچھ اپڈیٹس آئیں گے اس حوالے سے, ناظرین ہم آپ کو پل پل کی اپڈیٹ سے خبر بالکل ہم اپڈیٹ کرواتے رہیں گے. آپ کو کیا کچھ اپڈیٹس ہمارے پاس ہوں گے ہم آپ تک اپڈیٹس پہنچاتے رہیں گے. آپ دیکھتے رہے کشمیر نیوز بیورو. ہمیں اپنے